औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नईमा जी, अपना माइक अनम्यूट कीजिए। जी सर। मदीना बुक 2 का लेसन नंबर 8 हम स्टार्ट करेंगे आज। जी इसमें एक बहुत अहम टॉपिक है जिसकी इसमें आज हमने प्रैक्टिस करनी है, तो हम पहले उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। अदरसु सामिनु लेसन 8 सबक नंबर 8। अच्छा, आप ये पहली लाइन जरा रीड कीजिएगा नईमा जी। जी सर। अल मुदर्रिसु कम अख कम अखन लका या मोहम्मद। ए मोहम्मद, आपके आपके कितने भाई हैं? ठीक है, अब यहाँ जो ये कम इस्तेमाल हुआ है ना, इसको हम पहले थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम इंशाल्लाह ताला आगे चलते हैं। जी अच्छा, कम जो है ये इस्म है जी और ये दो तरह से इस्तेमाल होता है। एक कम इस्तफामिया कहलाता है और एक कम खबरिया, जी और ठीक। कम खबरिया को कम तकसीरिया भी कहते हैं। अच्छा, इसकी पहचान कैसे है? अब हम कहेंगे कि ये तो दो हर्फ लिखे हुए हैं, दो हर्फ हैं, तो इसका मतलब है कि ये हर्फ होना चाहिए, सम नहीं होना चाहिए। तो इसकी जी पहचान ये है कि इसके बाद आने वाला इस्म जो है वो मंसूब और मजरूर होता है। ठीक है। जी ठीक। अच्छा, जो कम इस्तफामिया है वो तादाद मालूम करने के लिए आता है, गिनती पूछी जाती है या मिकदार पूछना मकसूद होता है। जी इस कम इस्तफामिया का मायने होता है कितना, कितना, कितने, कितनी। ठीक है। जी जी अच्छा, ठीक। जैसे मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कम किताबन कराता, तुमने कितनी किताबें पढ़ी। कितनी किताबें पढ़ी? जी। ठीक, जैसे यहाँ हमने पूछा कम कम अखन, तुम्हारे कितने भाई हैं। उस्ताद, एक कुम भी होता है शायद, या नहीं ये भी होता है? नहीं नहीं, ये कम ही होता है, जबर के साथ ही आता है, काफ जबर मीम पेज कम। के साथ ही होता है ये? नहीं नहीं, पेश के साथ नहीं होता, ये जबर के साथ ही होता है। अच्छा, ठीक है। अच्छा, जैसे फिर कम तालिबन फिल फसली, कितने तालिब क्लास में इल्म कितने क्लास में? तालिब इल्म हैं। और इस कम का की पहचान ये होती है कि इसके बाद आने वाला इसम मंसूब होता है, बिल्कुल बिल्कुल। नकरा होता है और वाहिद होता है। जहां भी आपको ऐसे कम लिखा हुआ नजर आए तो आप फौरन उसके बाद आने वाले इसम को देखेंगी, तो आपको मालूम हो जाएगा कि इसके बाद आने वाला इसम मंसूब है, नकरा है, वाहिद है। और उसकी सबसे बड़ी पहचान क्या है कि इसके आखिर में आपको एक सवालिया निशान भी नजर आएगा। अच्छा, ठीक है। ठीक है, अब तो ये हम वाला जो आराम कम के है साथ इसका इसको पहचान लेंगे कि ये कम इस्तफामिया है। इस्तिफाम है? ठीक है। कि इस समय इस्तिफाम है ये? इसम इस्तफाम तो हम नहीं, ये उसमें नहीं आता, ये एक अलग चीज है। अलग चीज है ये इसका? जो अस्मा इस्तफाम है ना, ये उसमें नहीं आ रहा। अच्छा अच्छा। इसकी इस्तिफाम ये वाली तो अपनी ही। सवाल के लिए होता है ये हाँ, सवाल के इस्तफाम तो लिए। सवाल के लिए होता है ना। जी जी। ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना मन सवालिया या माँ सवालिया, हाँ जी। और फिर अस्मा इस्तफाम उसके अलावा और भी हैं। तो इसी तरह से ये कम दो तरह से इस्तेमाल होता है, एक इस्तफामिया और एक खबरिया। यानी एक कम जो आता है वो सवाल पूछता है, और एक कम जो आता है वो हमें किसी चीज के बारे में खबर दे रहा होता है। तो ठीक सर, है दूसरे वाले कम का क्या मतलब होता है फिर? जी। दूसरे कम का मतलब ये होता है कि बहुत से या कितनी ही, वो ताज्जुब के लिए आता है ना, जैसे हम हैरानगी के साथ किसी चीज के बारे में बात करते हैं, किसी भी चीज की कसरत होती है, ज्यादती होती है, या ताज्जुब के लिए ये वो कम इस्तेमाल होता है जो कम खबरिया है। जी ठीक है। उस कम का मकसद, इस कम का मकसद सवाल में हम पूछते हैं कितना, कितनी, और उस जी कम का मकसद ये होता है कि हम किसी चीज की ज्यादती, कसरत या हैरत या ताज्जुब का इजहार करते हैं ना। जी। और अम,
उसका जबर मायने होता है वो भी बहुत। जबर के साथ ही है। जी, जो दूसरा वाला कम होता है वो भी जबर के साथ ही होता है। वो भी जबर के साथ होता है, उसकी भी मैं आपको पहचान बताती हूँ कि जी उस कम के बाद, जो कम खबरिया है, उसके बाद आने वाला इसम मजरूर होगा, नकरा होगा और वाहिद होगा। जी सवालिया के साथ जो आएगा वो मंसूब होगा, नकरा जी। होगा और वाहिद होगा। और जो खबरिया है वो मजरूर होगा, नकरा होगा और वाहिद होगा। ठीक ठीक है, अच्छा। एक तो आपने ये पहचान इसकी रख ली। इसके बाद ये जो कम खबरिया है ना, इसको हम कहते हैं मुमय्यज। है, और मुमय्यज। उसके बाद, कम के बाद उस जो इस्म आता है, नकरा इस्म वाहिद होता है, इसको हम कहते हैं तमयीज। तमयीज, ठीक हो गया। ऐसा देखिए डिटेल बाद में फिर आप ग्रुप में शेयर ये कीजिएगा, मैं हम नोट आपको, कर जी जी, लेंगे। मैं आप हम ये इसकी डिटेल भी नोट शेयर कर कर लेंगे। दूंगी आपको। ठीक जी है। हम नोट तो कर लेंगे। अभी हमने कहा कि कम दो तरह से इस्तेमाल होता है, कम इस्तफामिया और कम खबरिया। कम इस्तफामिया की पहचान ये है कि उसके बाद आने वाला इसम मंसूब होता है, नकरा होता है और वाहिद होता है। कम खबरिया के बाद का जो है इस्म, वो कम मजरूर होता जरूरत है। है, नकरा होता है और वाहिद होता है। ठीक है। कम को हम कहते हैं मुमय्यज, और कम के बाद जो इस्म नकरा आ रहा है उसको हम कहते हैं तमयीज। तमयीज कहते हैं किसी भी चीज के अबहाम को दूर करना, यानी बहुत वासे करके उसको वो बयान कर देता है। ठीक है। तो ये इसकी थोड़ी सी डिटेल थी, तो मैंने कहा पहले हम इसको शेयर कर लेते हैं ताकि लेसन करना हमारे लिए आसान हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है, ठीक। चलिए। अब आपने दोबारा से पढ़िए इसको, पहली लाइन। अल मुदर्रिसु कम अखन लका या मोहम्मद। ए मोहम्मद ठीक। तुम्हारे कितने भाई हैं। हाँ, अब जब हम इसका भी तर्जुमा करेंगे ना, तो जी इकट्ठा करेंगे। ठीक है, अलग अलग नहीं करेंगे। ठीक है। कितने भाई, ठीक है, तुम्हारे कितने भाई हैं। ए मोहम्मद तुम्हारे कितने भाई हैं। ठीक। हाँ जी। जी अच्छा, और ये मुब्तदा भी बन जाएगा। अच्छा, एक बात रह गई मैंने आपको बतानी, कि ये जो कम है ना, ये तीन चीजें बनकर आ सकता है जुमले में। जी ये मुब्तदा भी बन सकता है, ये खबर भी बन सकता है, और ये मफूल भी बन सकता है। अगर जैसे अभी यहाँ जुमले के शुरू में आया है और ये जुमला इस्मिया है, तो यहाँ पर ये मुब्तदा बन जाएगा। अगर ये बाद में आ रहा होगा तो ये खबर बन जाएगा, और जुमला फेलिया में आ रहा होगा तो फिर ये मफूल बन जाएगा, क्योंकि मंसूब है ना, तो फिर जी मफूल बन जाएगा। ठीक है। जी ठीक है। हम्म। अच्छा, अब ये चलिए अब इसकी पढ़िए, पढ़िए आगे कम इस अगला जुमला। जी ठीक है। मोहम्मदुन ली अखुन वाहिदुन। हम्म। मेरा एक भाई है। अच्छा, ठीक है। ली को आपने क्या बनाया। ली हो गया ना, ला में ये वो हो गया हम्म। जारा। जारा। या जो हो हम्म। गया मुतकल्लिम जमीर मुतकल्लिम, ये मुतकल्लिम की जमीर हो गई, ये रुतबे ठीक है। जारी हो गया। ठीक है। अखुन जो है ये तो नकीरा है। हम्म। तो अखुन वाहिद यानी कि फिर ये जो ली होगा ये मुब्तदा बनेगा क्योंकि ये मुरक्कब है। नहीं नहीं, और जार मजरूर है नहीं, ना, मुरक्कब जारी तो मुतल्लिक बनता है ना। मुतालिक बनते हैं बिल्कुल। अच्छा, अखुन वाहिद। खुन वाहिद उनको आप क्या पहचान रही हैं, ये इट सेल्फ क्या है, खुद ये क्या है। देखें, अखुन वाहिद। जब दो इसम एक जैसी कंडीशन में आ रहे होते हैं ना, यानी जी जी नकरा है, वाहिद आपको लग रहे हैं, और उनकी चारों जो इसम के पहलू हैं वो सेम आ रहे हैं, जिन्स, वुसत, एराब। ठीक है। तो फिर ये फिर मुरक्कब आप उसको फौरन आपके जहन में आना चाहिए कि ये मुरक्कब तौसीफी बन में सकता तौसीफ है। की बन जाएगी। जी मुरक्कब ठीक तौसीफ। है। अच्छा, अब चूंकि मुब्तदा की जगह शुरू में होती है, मुब्तदा जाहिर है शुरू में आता है और मार्फा होता है। जी अब जब जगह बदल जाती है तो फिर थोड़ी सी चीजें चेंज हो जाती हैं। फिर आप जो नकरा है ना, मुब्तदा जब मौखर हो जाता है तो वो नकरा भी आ सकता है। सही। ठीक है। फिर अच्छा, अब समझ जब इस किसी भी चीज की पोजीशन बदल जाती है ना, तो फिर तर्जुमे में फर्क आता है।
तो असल में ये जुमला था अखुन वाहिदुन ली। अगर हम ठीक है। सिंपल तर्जुमा जैसे अभी आपने किया कि मेरा एक भाई है, जी। ठीक है। लेकिन जब आपकी तरतीब बदल जाती है, ऑर्डर चेंज हो जाता है जुमले का, और कोई चीज जो बाद में आनी थी वो पहले आ जाती है, तो फिर हम उसी पहली जो चीज पहले आ गई उसको मद्देनजर रखते हुए जुमले में जोर पैदा करते हैं। ठीक है, मेरे लिए अब यहाँ मेरा हम, एक ही है, ऐसे मेरा वो कर। एक ही भाई है। एक ही भाई है। हाँ, मेरा एक ही भाई एक है। ही भाई है। जी ठीक है। ठीक है, जी। चलिए अगला कीजिए। अल मुदर्रिसु वकम हम्म। उख वकम उख्तन लका। हम्म। और आपकी कितनी बहनें हैं? ठीक है, यहाँ मुब्तदा और खबर मतलब कैसे बनाएंगी आप? अगर ये कम तो इस्तिफामिया आपने बताया ना है, तो हाँ ठीक है। उख्तन। किसी का माइक ऑन है, प्लीज म्यूट कीजिएगा। देखिए मैंने उख्तन जो आपको भी है बताया था ना, मैंने है। आपको बताया था कि कम तीन पोजीशंस ले सकता है, जी। अपनी तमीज के साथ मिलकर तीन पोजीशंस ले सकता है, मुब्तदा, खबर और मफूल। तो यहाँ हम इसको आराम के साथ मुब्तदा बना सकते हैं, सब बनाएंगे। क्योंकि इसके बाद वैसे भी आप देखें जार मजरूर आ रहा है। जी, जार मजरूर मुतल्लिक बनते हैं। और सादा ये पहले वाला जो सेंटेंस था इसमें भी फिर ये कम अखन जो था वो मुब्तदा ही बनेगा। जी जी, ये बिल्कुल ये मुब्तदा था, और लका जार मजरूर उसकी जार मजरूर खबर थी। खबर होगी। जी। ठीक है। अच्छा, जी। तुम्हारी कितनी बहनें हैं? तुम्हारी कितनी बहनें हैं? और तुम्हारी अब कितनी बहनें हैं? जी, ली क्योंकि उसने आपको बता दिया उख्तानी। कि एक है, तो उसने पूछा कि जी। अच्छा तुम्हारी बहनें कितनी हैं? जी। वो क्या कह रही है, ली क्या कह रहा है? ली ली हम्म। उख्तानी, मेरी दो बहनें हम्म। हैं। हाँ, मेरी दो बहनें हैं। दो बहनें हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मुझे मुब्तदा और खबर बताइए। अगर ली तो हो गया, ये मुतल्लिक हो गया ना। हम्म। और उख्तानी फिर इसका मुब्तदा हो गया। मुब्तदा हो गया, मुब्तदा मुअख्खर हो गया, और ली मुब्तदा मुअख्खर हो गया, ली जो है खबर। वो खबर खबर मुकद्दम मुकद्दम है। हो गया। ठीक है। जी। हम्म। मेरी दो बहनें हैं। ठीक जी। है। अल अच्छा। मुदर्रिसु कम हम्म। अजलतिन। हम्म। अजलतन है जी। अजरा तन। तो थोड़ा सा इसको जूम कर दें। चलिए मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करती जी। हूँ। ठीक है। जी। कम अजलतन लिल हम्म। दर्राजती या हामिदु। ए हामिद, हम्म। तुम्हारी साइकिल के कितने व्हील हैं? ऐसे ही होगा हाँ, ना? कितने पहिए हैं? पहिए हैं जी, पहिए हैं। हम्म। ल- अ, कम जो है अब मुब्तदा बनेगा। कम तो सिर्फ कम अजल बनेगा। कम अजलतन। लेकिन राजा तो तमीज के साथ मिलके ये तो बनेगा ना। जी। और लिद राजा तो ये तो मुतल्लिक हो गया ना, ये खबर बन जाएगी इसकी। ये खबर बच जाएगा। ठीक है, जी। शाबाश। या तो हामिद या मुनादा हो गई। जी। हम्म। अच्छा, ए अब मुझे हामिद। ये बताइए। जी जी। जी करें, तर्जुमा करें। ए हामिद, तुम्हारी हम्म। साइकिल के कितने पहिए हैं? हाँ ठीक है। अच्छा, अब आप मुझे ये बताइए कि या हामिदू, इसको आपने क्या बताया? निदा और मुनादा। निदा और मुनादा। हम इसको थोड़ा सा दोहरा लेते हैं। हरफे निदा जी। है या या हामिदुन मुनादा। मुनादा है? तो या हरफे निदा के बाद जब कोई मुनसिब इसम आता है तो उसमें क्या तब्दीली आती है? वो ये एक पेश हो जाती है थोड़ा, सॉरी मैंने हाँ, हामिदुन बोल दिया जी। नहीं हाँ नहीं, जी आपने एक। ठीक बताया, आपने तो कहा, मैं आपसे खाली आपसे दोहराई ये कर रही हूँ। जी फिर वो उसका एराब हल्का हो जाता है ना या आने हाँ, के उसका बाद। इराब करना होता है। एक तो देखें, एक पहचान ये है कि या के बाद अगर मुनसिब इसम आएगा तो उसका इराब हल्का हो जाएगा। जी। दूसरा, अगर या के बाद
مرکب اضافی آ رہا ہو جی تو پھر مضاف کا تو پہلے ہی اعراب ہلکا ہوتا ہے. جی جی تو مضاف کا پھر ہم اعراب ہے. کیسے پہچان کریں گے کہ اس سے پہلے یا حرف ندا آ رہا ہے؟ پھر مضاف منصوب ہو جائے گا. مضاف مضاف منصوب ہو جائے. ٹھیک ہے نا، صحیح. پھر مضاف منصوب ہو جائے گا. ٹھیک. اچھا، تیسری پہچان اس کی یہ ہے کہ یا حرف ندا کے بعد اگر معرف باللام اسم آ رہا ہو تو پھر جی. ایو کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ایو. ہے، ایوہا ایوہا ہم ایوہا. کہتے ہیں نا یا ایوہا المدثر. جی جی. ٹھیک، یا یا ایوہا یا ایتھا النفس المطمئنہ جی مؤنث ہوگا، ایتھا آ جائے گا یا کے جی. بعد درمیان میں، اور اگر مذکر ہوگا تو ایوہا آ جائے گا. تو یہ ایوہا. یا جو ہے وہ تین طرح سے اثر ڈالتا ہے اپنے بعد آنے والے اسم کے اوپر. ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ اس کی بھی ڈیٹیل شیئر کر دوں گی انشاءاللہ. آپ اس جزاک کا اللہ. جو ہے وہ کر دیجئے، جواب دے دیجئے، پھر ہم کسی اور کو بلاتے ہیں. حامد لہا اجلتانی، اس کے دو ہم، دو یعنی کہ دو دو پہیے پہیے. ہیں یا دو ٹائر ہیں؟ دو پہیے ہیں. ہم، اچھا، یہ اجالا تانی جی یہ کیا ہے؟ مبتدا ہو گیا اور لہا جو ہے اس کی خبر ہو گئی کیونکہ وہ خبر متعلق. ہو گیا، اس کے دو ہی پہیے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے دو ہی پہیے اس ہیں. کے دو ہی پہیے ہیں. جو کہ جی. سائیکل ہے تو سائیکل کے ہم بتا رہے ہیں اس کے دو ہی پہیے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہو گیا جی، جزاک اللہ خیر. نیما جی میں آپ کو پھر کال کرتی ہوں، ابھی دیکھتے ہیں اور کون ہے ہمارے ساتھ. جزاک ثنا اللہ جی، خیر. جی ثنا جی مائک انمیوٹ کیجیے. جی. المدرس کم عیدن فی السنتی یا زکریا، کتنی عیدیں سال میں ہے اے زکریا؟ اچھا، تو اس کو تھوڑا سا ترجمے کو اچھا سا خوبصورت کریں اردو کے حساب سے. کتنی عیدیں سال میں ہوتی ہیں اے زکریا؟ ہاں اچھا، ہم اگر اس کو اور اچھے طریقے سے کریں گے تو ہم کہیں گے اے زکریا سال میں کتنی عیدیں ہوتی ہیں. اوکے، اچھا وہ پہلے ٹھیک، صحیح. اچھا. جی. اب آپ مجھے یہاں مبتدا اور خبر بتا دیجئے. کم عیدن یہ مبتدا بنے گا اور فی السنتی یہ شبہ جملہ خبر. ٹھیک ہے، اور یا ذکریہ زکریا. یہ ہاں یہ ندا منادا ہے تو اس کا کوئی ٹھیک ہے مقام تو نہیں ہوتا جملے میں. جی ٹھیک ہے. اچھا اب مجھے بتائیے کہ آپ یہاں پر کم ایدن کو کم خبریہ پہچان رہی ہیں یا کم استفہامیہ؟ یہ کم استفامیہ ہے. ٹھیک ہے، کیا پہچان ہے کم استفہامیہ کی؟ اس کے بعد جو اسم ہوگا منصوب ہوگا، مفرد ہوگا اور نکیرہ ہوگا. شاباش، ویری گڈ، ماشاء اللہ. دیکھیں آپ نے یاد بھی کر لیا. جی. چلیے جواب دیجئے اس کا. زکریا فی السنتی عیدانی، سال میں ہم، دو عیدیں ہیں یا دو عیدیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو بتائیے مبتدا اور خبر. فی السنتی شبہ جملہ خبر مقدم اور عیدانی مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے. اچھا، ابھی جیسے ہم نے پیچھے تذکرہ کیا تھا کہ یا اپنے بعد آنے والے اسم کو میں کیا تبدیلی لے کر آتا ہے، جی تو یہاں ہم نے پڑھا یا زکریا، تو جی. آپ یہاں زکریا منصوب ہے، تو یہ کون سے اسما میں سے ہے؟ اس کو پھر منصرف اسما کہیں گے؟ نہیں، نہیں، غیر منصرف منصرف. اسم. اچھا، اگر غیر منصرف ہوتا تو پھر اس کے اوپر پیش آنی چاہیے تھی، ہوں اور یہ مضاف بھی نہیں بن رہا، تو پھر مبنی کہیں گے اسے. مبنی کہیں گے. اوکے. ٹھیک، وہ جی نام جو جن کے آخر میں اسماء علم جو ہیں یا آ جائے یا اس کے آخر میں الف آ جائے تو وہ اوکے مبنی کی کیٹیگری میں آ جاتے ہیں نا، کیونکہ ہم اس میں کوئی بھی تبدیلی نہیں کر سکتے نا. بالکل. ٹھیک ہے نا، زکریا، موسیٰ، عیسیٰ، تو یہ مبنی اسما میں سے ہے.
چلیں ہماری اس کی بھی دہرائی ہوگی آج الحمدللہ. چلیے آگے پڑھیے, عید کے بارے میں وہ مزید کیا انفارمیشن دے رہے ہیں. ہما عید الفطری و عید الاضحیٰ، وہ دونوں عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہیں. ٹھیک ہے, اس میں آپ مبتدا اور خبر کیسے بنائیں گی؟ ہما مبتدا بنے گا، عید الفطری مرکب اضافی بن کے خبر، اور ہوں واو عطف کا ہے، اور عید الاضحیٰ یہ بھی مرکب ہوں اضافی بن کے خبر. ٹھیک ہے. اچھا, ہم نے شاید پیچھے کیا تھا اس کو کہ اگر واو عطفہ آ جائے, عطف کہیں یا عطفہ کہیں سے ہم آ جائے, تو پھر یہ اپنے پہلے والے اور بعد والے دونوں جو اسما ہوتے ہیں یا جملے ہوتے ہیں ان کو آپس میں جوڑتا ہے. تو اس کے جوڑنے کا طریقہ کیا ہے کہ واو عطفہ سے پہلے جو حصہ ہوتا ہے, جیسے یہ مرکب اضافی ہے, تو اسے ہم کہیں گے معطوف الیہ. جی الف سے بھی لکھ سکتے ہیں, عین سے بھی لکھ سکتے ہیں, معطوف الیہ. اوکے. ٹھیک, اور واو عاطفہ کے بعد آنے والا جو اسم ہوتا ہے یا جو بھی حصہ آ رہا ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں معطوف. ٹھیک ہے, تو معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر خبر بنا جی ہما مبتدا کے لیے. ٹھیک ہے, مبتدا کے جی اب ہم ایسا ایسا تھوڑی سی اپنی چیزوں کو امپروو کرتے جائیں گے نا انشاء اللہ جی جی. تعالی. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اگلا جملہ بھی پڑھ لیجئے. المدرس یا ابراہیم ابو کا تاجر کبیر، اے ہوں ابراہیم تمہارے ابو ایک بڑے تاجر ہیں. کم ٹھیک ہے, سیارتن عندہ، نہیں کتنی گاڑیاں، سیارتن, کم سیارتن منصوب ہے. سیارتن، جی ہوں کم سیارتن عندہ، کتنی ٹھیک ہے, گاڑیاں ان کے پاس ہیں. شاباش. اب یہاں مجھے بتائیے کم سیارتن, اس میں آپ مبتدا اور خبر کس سے بنائیں گے؟ کم سیارتن یہ مبتدا ہو جائے گا، اور عندہ یہ شبہ جملہ خبر بن جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا, اندا کو آپ مزید مجھے بتائیے کیا ہے؟ عندہ یہ ظرف ہے، یہ مضاف بن کے آتا ہے، یہاں پہ مضاف بن رہا ہے، اور ہو جو ہے وہ اس کے لیے مضاف الیہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ ظرف مضاف الیہ ہو کر شبہ جملہ, بالکل ٹھیک بتایا آپ نے. چلیے اب جواب دیجئے اس کا. ابراہیم عندہ سیارتانی کبیرتانی و سیارتانی صغیرتانی، ان کے پاس دو بڑی گاڑیاں اور دو چھوٹی گاڑیاں ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, ابھی جیسے آپ کو میں نے پیچھے بتایا تھا معطوف کا, تو اب مجھے یہاں پر آپ بتائیے کہ کیا ہے. اوکے, عندہ یہ تو شبہ جملہ خبر مقدم ہو جائے گا. کیجیے. سیارتانی کبیرتانی یہ مرکب توصیفی بن کے یہاں پہ معطوف الیہ ہو جائے گا. واو ٹھیک ہے. عطف کا ہو جائے گا، اور ہوں سیارتانی صغیرتانی یہ معطوف ہو جائے گا. پھر ہوں معطوف اپنے معطوف الیہ کے ساتھ مل کے مبتدا مؤخر ہو جائے گا. ٹھیک ہے, شاباش, ماشاء اللہ, بہت ہی آپ نے اچھا بتایا. آپ ترجمہ کیجیے اس کا. ان کے پاس دو بڑی گاڑیاں اور دو چھوٹی گاڑیاں ہیں. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. ہم کسی اور کو بلاتے ہیں. جی, ثنا جی, بھی ثنا ہی تھی ہمارے ساتھ. جی میں تھی. اچھا ٹھیک ہے. روبینہ جی. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کیجیے شروع, کوشش کریں ہم کہ ہمارا یہ پیج کمپلیٹ ہو جائے. المدرس المدرس کم نافذتن فی غرفتک یا اسماعیل. کم نافذتن یہ میم تمیز و ممیز مل کر مبتدا، ممیز اور تمیز. ممیز اور تمیز مل کر مبتدا، فی غرفتی کا یہ فی جارہ ہے، غرفتی مضاف مضاف الیہ مل کے مجرور ہو جائے گا، فی غرفتی کا یہ متعلق ہو جائے گا، اور یا اسماعیل ندا اور منادا. ٹھیک ہے, ترجمہ کیجیے.
اے اسماعیل آپ کے کمرے میں کتنی کھڑکیاں ہیں یا کتنی کھڑکیاں ہیں؟ ٹھیک ہے، چلیے جواب دیجئے، کتنی کھڑکیاں ہیں؟ فیہا نافذتان، اس میں 2 کھڑکیاں ہیں۔ ٹھیک ہے، مبتدا اور خبر بتائیے۔ نافذتان میم مبتدا ہوگا، فیہا جار مجرور ہے تو یہ خبر مقدم ہو جائے گا، یہ قائم مقام خبر۔ ہاں ٹھیک ہے، ہاں دونوں طرح ٹھیک ہے۔ چلیے اگلا کیجئے۔ لیمن ہازان دفترانی، یہ دونوں رجسٹر کس کے ہیں؟ ہوں یہ لیمن جو ہاضا، ہے ٹھیک ہے، ہازانی دو کے لیے آئے گا میم۔ ٹھیک ہے، مذکر ہے مؤنث ہے؟ ثانی مذکر ہے میم۔ مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ دفترانی کیا ہے؟ میم یہ بھی مذکر ہی ہے نا، کیونکہ وہ پہلے والا ہوں مذکر ہے تو دوسرا بھی مذکر ہی آئے گا۔ ہاں لیکن یہ ہے کیا، یہ مطلب یہ خود کیا ہے، کیا پہچان کر رہی ہیں آپ اس کی، یہ کیا بن رہا ہے یہاں پر؟ یہ مشار ہے۔ مشار الیہ، کیونکہ اسم اشارہ کے بعد اگر ہمیں معرف باللام اسم ملے گا تو ہم اسے مشار الیہ بنا کر مرکب اشاری کہیں گے، ٹھیک ہے۔ جی میم۔ تو یہاں خازانی دفترانی کو آپ کیا بنائیں گی؟ میم یہ پھر وہ بن جائے گا نا خبر۔ نہیں نہیں، مبتدا بنے گا نا۔ ہاں ہاں سوری، مبتدا، اور لیمن جو ہے یہ وہ خبر مقدم۔ ہاں ٹھیک ہے، علی ہما لی، ہما لی، ہوں وہ دونوں ہوں میری ہیں، یعنی وہ وہ دونوں دونوں میری میرے ہیں۔ ہیں، وہ دونوں نہیں، مذکر ہے نا تو ہاں پھر ہاں میری نہیں نا علی، کہیں گے، ہاں وہ ہاں دونوں، ٹھیک ہے میم، میرے ہیں۔ وہ دونوں میرے ہیں۔ اچھا ایک بات اور دہرا لیتے ہیں، ہم نے اوپر اشارہ استعمال کیا اور نیچے ہم نے ضمیر استعمال کی، یہاں پہ ہم نے جی ہازانی کیوں نہیں کہا؟ میم کیونکہ ضمیر استعمال کر رہے ہیں نا دونوں نہیں کی۔ نہیں، وجہ ہوتی ہے نا، دیکھیں جب ہم ایک بار کسی چیز کی طرف اشارہ کر کے پوائنٹ آؤٹ کر دیا نا، ہم نے جی اشارہ کر ٹھیک ہے، دیا یہ ٹھیک ہے چیز ہے، پھر۔ اس کے بعد چونکہ ہم جان رہے ہیں نا اس کو، ہمیں پتہ ہے ہم کس کی بات کر رہے ہیں، جی تو میم جب ہم پتہ چل۔ کسی کی بات کر رہے ہیں تو پھر وہاں پر ہم دوبارہ جب استعمال کریں گے اس کے لیے کوئی بات تو پھر ہم ضمیر استعمال کر سکتے ہیں، تو اس لیے یہاں پہ جواب میں آپ نے ضمیر استعمال کی، ٹھیک ہے، اور ضمیر اس سے مطابقت رکھتی ہوئی آئے گی، جیسے اوپر ہازانی مثنیٰ تھا تو ہم نے ضمیر بھی مثنیٰ کے استعمال کی، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے میم، آگے پڑھوں؟ آگے پڑھیں جلدی سے، بس ہمارا ٹائم ختم۔ المدرس لمن ہاتان المسطرتان، ہوں یہ 2 اسکیل کس کے ہیں؟ فٹے، پیمانے۔ ہاں ٹھیک ہے، کس کے ہیں؟ ہما ہما ہوں لی، دونوں ہوں میرے ہیں، وہ دونوں میرے ہیں، وہ دونوں میرے ہیں۔ ہوں ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہاں آپ دیکھیں جو نام آ رہے ہیں زکریا، جیسے ثنا نے بتایا کہ یہ مبنی اسم ہے، ابراہیمو کو آپ کیا کہیں گی، یہ کون سا اسم ہے، میم منصرف ہے کہ غیر منصرف؟ میم جس پہ 2 حالتیں ہوتی ہیں، اس کو ہم پیش کہتے ہیں والی غیر منصرف، غیر منصرف، غیر منصرف۔ اسماعیلو کون سے اسما میں سے ہے؟ غیر منصرف، علیون، منصرف۔ یونسو، میم یونسو یہ بھی غیر منصرف ہوگا۔ غیر منصرف ہے۔ اچھا جو عربی نام ہوتے ہیں وہ منصرف ہوتے ہیں، جو غیر عربی نام ہے وہ غیر منصرف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے میم۔ ٹھیک ہے، تو ایسے بھی آپ اس کو یاد رکھ سکتی ہیں۔ چلے الحمدللہ استاذہ ہمارا ایک آج کا، سوال پوچھوں، ایک سوال پوچھ سکتی ہوں؟ جی جی یہ ہاتانی یہاں پہ اس لیے آیا ہے کہ یہ مونس، مطلب یہ مستطرانی یہ مونس ہے؟ جی جی یہ مؤنث ہے، یہ مونس ہے، اس کا واحد ہے مسترتن، گول تا جی کے جی، ساتھ، بولتا ہے ٹھیک ہے، سر جی تو اس جی وجہ سے جو اس کے لیے اشارہ ہے وہ بھی مؤنث کا آیا مونس، ہے، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ۔
بارک اللہ فیک. اچھا الحمدللہ ہمارا یہ آج کا لیسن تو ہو گیا مکمل، اور نیکسٹ ویک ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ایکسرسائز کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے علم میں، آپ سب کے وقت میں برکتیں عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن. بارک اللہ فیک.